सैयद सईद अहमद से, जिन्होंने सारे मुल्क भर में तकरीबन 350 से भी ज़्यादा शख्सियत साजी पर वर्कशॉप्स कर चुके हैं। आपका ताल्लुक़ राब्ता फाउंडेशन से रहा है। राब्ता फाउंडेशन के ज़रिए आपने कई उर्दू ड्रामे पेश किए, जैसे नकाब, जिसने लाहौर नहीं देखा, पोर्ट्रेट, सारे जहां से अच्छा, और यहाँ तक कि आपने सर सैयद अहमद ख़ान पर भी इन्होंने अपने ड्रामे पेश कर चुके हैं। इनका ताल्लुक़ वैसे तो शोलापुर से है, लेकिन फिल वक्त ये पुणे में मुक़ीम है। आजकल अपनी शख्सियत साजी की वर्कशॉप की वजह से सारे हिंदुस्तान में मशहूर हो चुके हैं। आप तलबा और तालिबात के लिए वर्कशॉप्स करते हैं, असातिज़ा कराम के लिए वर्कशॉप करते हैं, वालिदैन के लिए, और यहाँ तक के उलेमा और महकूमे पुलिस के लिए भी इन्होंने अपनी शख्सियत साजी के वर्कशॉप्स कर रहे हैं। तो चलिए मिलते हैं जनाब सईद अहमद से। सईद भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि ये शख्सियत साजी होती क्या है? शख्सियत साजी का जो मफ़हूम है, उसके जो मायने हैं, तो एक बड़ा सब्जेक्ट है अपने आप में। मुख्तसर ये कि शख्सियत के कई पहलू हैं जी, जैसे अपने आप को जानना, अपनी खूबियों को जानना, अपनी खामियों को समझना, और जबकि हमारे आमाल ही बता देते हैं कि हम क्या हैं। अच्छा। और इसी की बुनियाद पर हमारी शख्सियत बनती है, अच्छी शख्सियत या बुरी शख्सियत जी। तो एक बड़ा सब्जेक्ट है और इसी के बारे में हम आपसे बात करेंगे। लेकिन इसकी ज़रूरत क्यों महसूस हुई आपको? देखिए, आज के दौर में इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। सारी दुनिया एक बस्ती की तरह बन चुकी है, मशीनी दौर आ चुका है, इंटरनेट का ज़माना है जी। और इस दौर में हर आदमी अनचाही दौड़ में शामिल है। वो चाहते हुए भी दौड़ रहा है, नहीं चाहते हुए भी दौड़ रहा है। एक मशीनी दौर आ चुका है और इस वजह से वो खुद से बेगाना हो चुका है। तो इस बुनियाद पर आज सबसे ज़्यादा शख्सियत साजी के इस तरह के वर्कशॉप की ज़रूरत है, क्योंकि हम बाहरी दुनिया के लिए तो जी रहे हैं जी, लेकिन इस भागदौड़ में हम खुद के लिए जीना ही भूल चुके हैं। देखिए, शख्सियत साजी यानी पर्सनालिटी डेवलपमेंट भी जिसे कहते हैं जी, ये हमने कॉर्पोरेट लेवल पे देखी है और कई ड्रामाओं में हमने इस तरह की वर्कशॉप देखी है, लेकिन आप ये अपने वर्कशॉप्स कहाँ करते हैं? ये इस तरह के वर्कशॉप मैंने, जैसा आपने तारुफ में ख़ुद आपने बताया, तलबा और तालिबात के लिए, अवामुन नास के लिए हमने एक डिज़ाइन बनाया है। तो इसमें एक सिलेबस है। अच्छा। इसका जो वक्फ़ा होता है 3 घंटे से लेकर 3 दिन तक का हमने जो डिज़ाइन बनाया है। लेकिन जब वर्कशॉप में लोग आते हैं या इस तरह के वर्कशॉप होते हैं, कॉर्पोरेट लेवल पे भी होते हैं, ये एक सेल्फ एनालिसिस प्रोसेस है। ये इन वर्कशॉप में हम टेक्निक बताते हैं कि किस तरह की हमारी शख्सियत को हम खुद बना सकते हैं, खुद तख्लीक कर सकते हैं, शख्सियत को ज़ाती तौर पर तरतीब दिया जा सकता है। लेकिन ये कहाँ करते हैं? आपकी अपनी एक जगह है या आप जगह जगह जाकर इसको पेश करते हैं? नहीं, ये 2 तरीके हैं। एक तो एक मोटिवेशनल प्रोग्राम होता है जो 3 आवर्स का होता है, मोटिवेट करना जी, और उसके बाद एक्चुअली सेल्फ एनालिसिस, सेल्फ मोटिवेशनल प्रोग्राम जिसे हम कहते हैं। मैं वही बात बताने जा रहा था कि ये जो इस तरह के जो प्रोग्राम हैं, हम ट्रेनिंग देते हैं। अच्छा। कोई किसी को नहीं बदलता, कोई किसी को नहीं बदल सकता, जबकि अपने आप को बदलने से खुद की चाह ना हो, ख्वाहिश ना हो, नीयत ना हो। तो शख्सियत जिस तरह से 2 तरह की होती है, एक ज़ाहिरी, एक बातिनी। तो इसमें सेल्फ वर्किंग के हम एक सिलेबस बना के देते हैं कि भाई आपको जैसा कि इस दौड़ में हम ज़ाहिरी दुनिया के लिए ज़्यादा जीते हैं और अंदर से खोखले होते जा रहे हैं, और समाज में आजकल जो बुराइयां हैं, इंसान ज़ाहिरी दुनिया में खो गया है, वो खुद को जानने की उसके लिए मोहलत नहीं है। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, जिसने खुद को जाना उसने रब को जाना। बस। तो अपने आप को कैसे जाने? जब तक आप अपने आप को जानेंगे नहीं, आप एक अच्छा माहौल बना नहीं सकते।
اور شخصیت بنتی بگڑتی ہے ماحول سے. اور ماحول میں بدلاؤ تبھی آ سکتا ہے جب ہم اپنے آپ میں بدلاؤ لائیں گے. ہم دوسروں کو بدل نہیں سکتے, صحیح, اپنے آپ کو بدلیں اور اس طرح کی آپ کی ذہنیت ہوگی. آپ کو پھر پازیٹیو تھنکنگ بہت ضروری ہے. جی, یہ بات تو سمجھ میں آئی سید بھائی, لیکن اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ آپ کن کن چیزوں پر آپ اس میں توجہ دیتے ہیں آپ کے ورک شاپس میں؟ دیکھو, پہلا تو ہوتا ہے اس میں سیلف انالیسس. خود کو کیسے جانیں, جی, خود کو کیسے پہچانیں. جب انسان خود کو جاننے لگتا ہے, میں کیا, میں کیسا, میں کیوں, میں کس لیے, میں ایسے ہی, میں پیدا ہوا, کھایا پیا اور مر گیا, یہ کام تو جانور بھی کر رہا ہے, تو مجھ میں ایسا خاص ہے کیا؟ محاسبہ کرنا, فار ایگزامپل خود پہ غور و خوض کرنا. مطلب میرا چہرہ کسی سے نہیں ملتا, میرے فنگر پرنٹس دنیا میں کسی سے نہیں ملتے, میرا ڈی این اے کسی سے نہیں ملتا, میری سوچ سب سے جدا, میرے خیالات سب سے منفرد. بقول علامہ اقبال, ابھی چمن میں میرا ہم نفس نہیں کوئی کہ میں بہار کی آمد کا اولی گل ہوں. اسی قلم نے جو کرتی ہے زندگی تحریر, کوئی پیام میری پنکھڑی پہ رکھا ہے, کوئی میسج. میں اتنا خاص ہوں تو مجھ میں خاص ہے کیا؟ اپنے آپ کو جاننا اسی کا یہی مطلب ہوتا ہے. جب انسان میں اتنا خاص ہوں اور میں دنیا کے لیے کہ دنیا میرے لیے, یہ پہلے ڈیسائیڈ کرنا ہو. میں نہ آیا اپنی مرضی سے, نہ جاؤں گا اپنی مرضی سے, لیکن اس دنیا میں ایک مدت کے لیے میں آیا ہوں, میں اپنی مرضی سے رہ سکتا ہوں. میں اتنا خاص ایک مدت کے لیے آیا ہوں تو میرا کوئی سلیبس چاہیے, یا میری کوئی پلاننگ چاہیے, اور گول سیٹ چاہیے, نصب العین چاہیے. اگر مجھ میں نصب العین نہیں ہے تو پھر میری مراد میرے جینے کا مقصد مجھے نہیں مل پائے گا. تو آپ کی باتوں سے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ آپ انفرادی طور پر ایک ایک بچے پر یا ایک ایک شخص پر جو ہے آپ اس کے کیا کہتے ہیں کہ بھئی اس کے احساسات کو سمجھ کر, اس میں کیا کمیاں ہیں, اس میں کن کن قسم کے ڈر ہیں, ان سب چیزوں کو آپ دور کرتے ہیں اپنے ورک شاپ میں؟ دیکھیے, اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے, پہلے تو اس کی اہمیت اور افادیت لوگوں کو سمجھ میں آنا ضروری ہے. شخصیت سازی پروگرام میں جو پارٹیسپینٹ ہوتے ہیں, پہلے یہ جان لینا ضروری ہے کہ یہ وہ نغمہ ہے جو ہر سانس پہ گایا نہیں جاتا. پہلے ہم ایک پروگرام لیتے ہیں جس میں 1000-2000 ایک آڈیٹوریم میں ایک پروگرام ہم کرتے ہیں 3 گھنٹے کا, جس میں اس کی اہمیت, افادیت, اس کی ضرورت, مجھے کیوں ضرورت ہے, اس کے لیے ہم پروگرام لیتے ہیں, جو موٹیویٹ کرتا ہے, جو حوصلہ دلاتا ہے, خود اعتمادی پیدا کرنے کا ایک طریقہ, ایک ٹیکنیک ہے. اس کے بعد مخصوص لوگوں کے ساتھ, جس میں 100-50-150 لوگ, ایک جہاں پر ساؤنڈ پولوشن نہ ہو, ایسی جگہ پہ ہم 1 دن کا پیکیج ہوتا ہے, 2 دن کا ورکشاپ ہوتا ہے, 3 دن کا ہوتا ہے. لیکن یہ شروعات ہوتی ہے. اس کے بعد ایک پروسیس ہے, ہم ایک ٹیکنیک بتاتے ہیں, کیونکہ ایک پروگرام جب آدمی اٹینڈ کرتا ہے تو اس کا جو جسے خمار کہیں گے, یا ایک انرجی لیول بڑھ جاتا ہے, ہمت آ جاتی ہے. تو ایک مدت تک 2 مہینہ 3 مہینہ, اس کے بعد اور ریچارجنگ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو ایک پروسیس ہے, ٹل ڈیتھ تک چلتا ہے. آپ نے ایک پروگرام اٹینڈ کیا اور آپ کی شخصیت سازی بن گئی, آپ نے ایک فلاں ٹریننگ پروگرام اٹینڈ کیا, نہیں. یہ ٹریننگ پروگرام آپ کو آپ کے ڈیزائن دینے میں, خود کو پروگریس کرنے میں, ایک پروسیس میں مدد دیتے ہیں. آپ کو خود کا پروگرام خود ہی بنانا ہے, اس کے لیے ٹرینر کی ضرورت ہوتی ہے, ان کی ہم ضرورت پورے کر دیتے ہیں.